बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। तो भाई आज का हमारा लास्ट टॉपिक है, हमारा आखिरी सबक है कायदा के हवाले से। तो आपके सामने जो स्क्रीन दिखाई दे रही है ये आज का हमारा आखिरी टॉपिक है। इसके बाद कायदा हमारा मुकम्मल हो गया और कुरान पाक फिर इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी कुरान पाक की सूरह नास से स्टार्ट करके मैंने वर्ड बाय वर्ड अल्फाज के वो मैंने अपलोड कर दी हैं वीडियोस, आप उसको भी देख सकते हैं। तो आज का हमारा आखिरी सबक है। तो चलें, इजी है। पहले वाले रूल जो है ना उसमें दोहराए गए हैं। मत को खींचना है, ओना करना है, जहाँ पे हल्की होगा वहाँ पे हमने ओना नहीं करना। तो ये सारी यहाँ पे रूल्स होंगे, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई देगी। शुरू करते हैं सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई देगी, देखें ये नून आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इसी तरह और सारा बहुत एक्स्ट्रा कुछ यहाँ पे होते हैं अल्फाज, लेटर्स होते हैं, वो भी आपको दिखाई देंगे। तो ये जो हम जोड़ किसका करेंगे, हम जोड़ उसका करेंगे। ये आप रूल अपने जहन में याद रखिएगा। हम जोड़ में उस हर्फ को पढ़ेंगे जो पढ़ने में अदा होते हैं, ठीक है। उस लफ्ज़ को, उस हरूफ को हम जोड़ में शामिल करेंगे जो पढ़ने में, जो साउंड में आते हैं। उसके अलावा हम किसी को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखें, जैसे जी मीम ज़बर जम, मीम दो ज़बर मन, ठीक है। यहाँ अलिफ हम नहीं पढ़ेंगे। क्यों? ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है पिछली वीडियोज़ में। क्योंकि जोड़ में ये पढ़ने में ये हर्फ नहीं आते, इसलिए हम नहीं पढ़ेंगे। जो पढ़ने में आएंगे उनका हम जोड़ करेंगे, ठीक है। देखें, चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जीम मीम ज़बर जम, मीम दो ज़बर मन, जम मन, ठीक है, जम मन। अब यहाँ पे देखें, अलिफ हमने नहीं पढ़ा क्योंकि ये पढ़ने में नहीं आता, ठीक है, इसलिए हमने इसको नहीं पढ़ा। अब ये जम मन है तो इसका स्टॉप कैसे होगा, जम्मा, ठीक हो गया भाई। ये जो आपको सर्कल नज़र आ रहा है ये स्टॉप के लिए होता है, ठीक है, रुकने के लिए होता है। ये तो जो है मैंने आपको पहले भी बताया है, ये भी किस लिए होता है, स्टॉप के लिए होता है। लाम जो आ जाए वो कंटिन्यू करने के लिए होता है, ठीक है, वो जारी रखने के लिए होता है, ठीक है भाई। ये हो गया जम्मा। आगे देखें, गैन पेश गु, सा अलिफ मद ज़बर सा, गुसा। अब मैंने अलिफ क्यों पढ़ा यहाँ पे, तो मेरे प्यारो पिछले जो चौथे लेसन में मैंने बताया था कि कुछ हरूफ मत होते हैं, अलिफ वाव या, ठीक है, ये इस वजह से पढ़ा जाता है। वो आप चेक कर लीजिए, आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। मैं ओवरऑल आज मैं पिछला भी साथ रिवाइज कर रहा हूँ क्योंकि हमारा आखिरी सबक है, थोड़ा लंबा भी हो जाएगा, ठीक है। तो सा अलिफ मद ज़बर सा, गुसा, हमज़ा दो ज़बर अन। अब यहाँ पे गुना नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि यहाँ पे डबल दो ज़बर के बाद हमज़ा आ गया है। जब भी हमज़ा आ जाएगा हरूफ हल्की में से, हमज़ा हा आइन हा गैन खा हरूफ हल्की हैं, इनमें से कोई हर्फ आ जाए तो हम गुना नहीं करते, ठीक है। गुसअन होगा, गुसअन नहीं होगा, ठीक हो भाई। आगे देखें, हमज़ा हा ज़बर आह, वाव स्टैंडिंग, वाव खड़ा ज़बर वा, आह वा, ये बन गया गुसअन अहवा, गुसअन अहवा। अब यहाँ पे मैंने या नहीं पढ़ा क्योंकि या पढ़ा नहीं जाता। शुरू में जो मैंने बात बताई थी, वाव स्टैंडिंग, वाव खड़ा ज़बर वा, ये वाव या खड़ा ज़बर वा नहीं होगा, ठीक हो गया, समझ गए। गुसअन अहवा, ओके। आगे देखें, मीम आइन पेश मो, ता ज़बर था, मो ता, दाल दो ज़ेर दिन, ठीक है, दाल दो ज़ेर दिन, मुअतदिन। अब यहाँ पे भी गुना नहीं होगा। क्यों? यहाँ पे हमज़ा आ गया है। फिर मुअतदिन, हमज़ा ज़बर आ, इस नीम को नहीं पढ़ना। सा या ज़ेर सी, ऐसी, मीम दो ज़ेर मिन, ऐसी मिन, मुअतदिन ऐसी मिन, ठीक है। आगे यहाँ पे इज़ातुल्लाह है, इसको हम अगर नया हर्फ कंसिडर करेंगे
यहाँ तो फिर यहाँ पे गुन्ना नहीं, इसको साथ ही हम इकट्ठा समझेंगे तो यहाँ पे गुन्ना नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये कायदा है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे गुन्ना कर रहा हूँ। अदरवाइज़ अगर ये मोतदिन असी में इजातुल्लाह, अगर ये कुरान की आयत होती तो अली हमज़ा होता, ठीक है, तो ये इकट्ठा होता तो इसमें हम गुन्ना ना करते, ठीक हो गया। मोतदिन असीमिन ना करें गुन्ना बेहतर है, क्योंकि हम इसको इसी तरह लेके चलते हैं, ठीक है। हमजा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा, ता ता पेश तुत, इज़ा तुत, लाम खड़ा ज़बर ला, ठीक है। फिर या आ गया, या नहीं पढ़ना, सिर्फ हमने लाम खड़ा ज़बर पढ़ना है, ठीक है। इज़ा तुतला, नून अलिफ ज़बर ना, इज़ा तुतला ना, रा दो ज़बर रन, ठीक है। अब नून उसको ना पढ़ें, ठीक है। रन नून की आवाज़ ऑलरेडी हमारे पास आ गई है, क्योंकि ये तनवीन है, तनवीन में, ठीक है, नून की आवाज़ होती है। तनवीन किसे कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश वाले हरूफ को तनवीन कहते हैं। मैं दोहरा रहा हूँ पिछली चीज़ें भी साथ साथ, ठीक है। इज़ा तुतला नारन, हाली ज़बर हा, मीम ज़ेर मी, हामी, या ज़बर या, हामिया, ता दो ज़बर तन, हामियतन, ठीक हो गया। अब देखो भाई पूरा लफ्ज़ हो गया, इज़ा तुतला नारन हामियतन। अब मैंने यहाँ पे गुन्ना नहीं किया, वजह क्या है? यहाँ पे हा है, हा हरूफ हल्की में से है, इसलिए गुन्ना नहीं किया। आगे देखें जी। एक और बात, हामियतन स्टॉप इसका कैसे होगा? हामिया, ठीक हो गया। आगे देखें, तासीन पेश तुस, कॉफ खड़ा ज़बर क़, तुस्क़ा, ठीक है। मीम नून ज़ेर मिन, तुस्क़ा मिन, गुन्ना नहीं करना क्योंकि आइन है, आइन हल्की में से है। आइन या ज़बर आई, तुस्क़ा मिन आई, नून दो ज़ेर निन, तुस्क़ा मिन आइनिन, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, तुस्क़ा मिन आइनिन आ, नून ज़ेर नी, आनी, तुस्क़ा मिन आइनिन आनी, या ज़बरिया, ता दो ज़ेर तिन, आनियतिन। अब देखें, तुस्क़ा मिन आइनिन आनियतिन, वक्फ आनिया, ठीक हो गया भाई। जल्दी में कर रहा हूँ क्योंकि आपको समझ आ गई होगी, इसलिए थोड़ा मैं तेज़ पढ़ रहा हूँ, ठीक है। आगे देखें, अब यहाँ पे देखें मेरे भाई, यहाँ पे जब भी ऐसा केस होगा, छोटा लेटर जहाँ भी होगा, ये जिस तरह ये मीम है नून के ऊपर, तो हम नून को इग्नोर करेंगे, मीम को पढ़ेंगे, ठीक है। आप किसको? मीम, मीम ज़बर माम, ठीक है। जो भी इस तरह का छोटा लफ्ज़ आता है, सीन आ गया, जिस तरह के भी वो आ गया, तो आपने इसको मीम पढ़ना है। यहाँ पे आगे बहुत सारी एग्जाम्पल हैं, आप समझ जाएंगे आसानी से, ठीक है। मीम मीम ज़बर माम, ये मन नहीं है, ठीक है, माम। आगे देखें, बा ज़बर बा, मम बा, खो ज़ेर खुई, मम बा खुई, लम ज़बर ला, मम बा खुई ला, ये मन बखिला नहीं है, ठीक हो गया। आगे देखें, एक और एग्जांपल आ गई इसकी, लाम ज़बर ला, या मीम पेश युम, या नून पेश युन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ नून को इग्नोर करें, मीम के साथ मिलाएं। या मीम पेश युम, ला युम, बा ज़बर बा, ला युम बा, ज़ा नून ज़बर ज़न, ला युम बदन, नून ज़बर ना, ला युम बदन ना। मैं क्यों लॉन्ग कर रहा हूँ, ना क्यों कर रहा हूँ? मैंने आपको बताया था, नून शद्दा आ गया है, नून शद्दा पे हम करेंगे, ठीक है। आगे देखें जी, मीम मीम ज़ेर मिम, वहीं पे नून नहीं पढ़ना, मिन नहीं होगा, ये मिम होगा, ठीक है। बा आइन ज़बर बा, मिम बा, दाल ज़ेर दी, मिम बा दी। आगे देखिए जी, मीम मीम ज़ेर मिम, बा या ज़बर बई, मिम बई, नून स्वाद ज़ेर निस, अलिफ को भी छोड़ दें, लाम को भी छोड़ दें, स्वाद के साथ इसको मिला दें, नून स्वाद ज़ेर निस, मिम बैनिस, स्वाद लाम पे सुल, मिम बैनिस सुल, बाज़ेर बी, मिम बैनिस सुल बी। आगे देखें, लाम ज़बर ला, नून सीन ज़बर नस, ला नस, फा ज़बर फा, ला नस फा, आइन मीम, ठीक है,
دو زبر عم، لنسفعم، لنسفعم، الف نہیں ہوگا، یہ میم ہوگا، ٹھیک ہے. با نون زیر بن، لنسفعم بن، نون الف زبر نا، لنسفعم بالنا، صاد زیر صی، لنسفعم بالناصي، یا زبر یا، لنسفعم بالناصية، تا زیر تی، لنسفعم بالناصية. آگے دیکھیں جی، با زیر بھی، ذال میم زبر ذم، یہ نون نہیں ہوگا، میم ہوگا، ٹھیک ہے. بذم، با زیر بھی، بذم بھی، ہا میم زیر ہم، بذم بہم، میم شد، میم ساکن ہوگا، اس کے بعد پھر میم ہوگا تو ٹھیک ہے، اس کی میں ہم غنہ کریں گے. اگر اس کے بعد با ہوتا تو پھر بھی ہم غنہ کرتے، ٹھیک ہے. یہ آپ کو میں نے آلریڈی بتا دیے ہیں، پھر چھوٹے چھوٹے دوبارہ ریوائز کر رہا ہوں. بذنبہم، میم پیش مو، طه زبر طه، مو طه، ها زبر ها، مطه، را زبر را، مطهر، تا دو زیر تن، ٹھیک ہے. تامیم، اب دیکھیں، تامیم دو زیر تم، مطہرتم، یہاں پہ مطہرتم ہم اس کو پڑھیں گے، میم کو بھی پڑھیں گے. کیوں میم کو پڑھیں گے؟ کیونکہ میم پڑھنے میں آتا ہے، اس کا ساؤنڈ اس ورڈ میں آتا ہے، مطہرتن نہیں ہے، یہ مطہرتم، ٹھیک ہے. قرآن پاک سے یہ ورڈز لیے گئے ہیں، کافی دفعہ آپ نے سنا ہوگا، تو جوڑ اس کا اس طرح ہے، بِذَنبِهِمْ مُطَهَّرَةٍ. یہاں پہ وقف کیسے کریں گے؟ بِذَنبِهِمْ مُطَهَّرَةٍ. آگے دیکھیں بھائی، با زیر بھی، حمزہ یا زبر ای، بی ای، دال یا زیر دی، بی ای دی، سین زبر سا، فا زبر فا، سا فا، را زبر را، سفر، تا دو زیر تین، سفرتین. میں نے غنہ کیوں کیا ہے؟ دو زبر دو زیر دو پیش پہ غنہ کرتے ہیں، کب نہیں کرتے؟ جہاں پہ حروف حلقی آ جائیں اس کے بعد. یہاں پہ حروف حلقی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کاف ہے، کاف حروف حلقی میں سے نہیں ہے، ٹھیک ہے. حمزہ ہا، عین خا غین ہا، یہ حروف حلقی ہیں. آگے دیکھیے جی، کاف زیر کی، را الف زبر را، کی را، میم میم زیر میم، کی را میم، با زبر با، کی را میم با، را زبر را، کی را میم برا، را زبر را، کرام بررا، تا دو زیر تن، کرام بررات، سٹاپ، کرام بررا. آگے دیکھیں، ہا میم پیش ہم، فا یا زیر فی، ہم فی، ہا الف زبر ہا، ہم فی ہا، لام زبر لا، کاف میم پیش کم، لکم، ہم فی ہا لکم. آگے دیکھیں، یہ میں پورا پڑھ لیتا ہوں. دال یا زیر دی، نون پیش نو، دینو، کاف میم پیش کم، دینکم، واو زبر وا، لام زیر لی، والی، دینکم والی، یا زبر یا، والیہ، دال یا زیر دی، والیہ دی، نون زیر نی، والیہ دینی، ہم فیہا لکم دینکم ولی دین. قرآن پاک کی آیت ہے یہ. آگے دیکھیں، نون شدہ ہے غنہ، حمزہ نون زیر ان، نون زبرنا، ان، رابا زبر رب، ان رب، با زبر با، ان رب، ہا میم پیش ہم. میں نے آپ کو بتایا تھا میم ساکن آ جائے اس کے بعد با آ جائے غنہ ہوگا. دیکھیں، ربہم، با زیر بھی، ان ربہم بھی، ہا میم زیر ہم، ان ربہم بہم، تا را زبر تر، میم یا زیر می، ترمی، ہا میم زیر ہم. اگین وہی مثال آگی، میم کے بعد، میم ساکن کے بعد با، ترمیہم بی، ہا زیر حی، ترمیہم بھی، جیم الف زبر جا، ترمیہم بحجارہ، را زبر را، ترمیہم بحجارہ، تا دو زیر تین، ترمیہم بحجارۃ. آگے سیکنڈ لاسٹ،
لام زبر لا، ہا میم پیش ہم، لہم، میم الف زبر ما، لہم ما، یا زبر یا، لہم ما یا، شین الف مد زبر شا، لہم ما یشا، حمزہ واو پیش او، لہم ما یشاء، نون زبرنا، لہم ما یشاءون. ٹھیک ہو گیا بھائی، میم شدہ آ گیا ہونا، اور مد لمبا کرنا، لہم ما یشاءون. آگے دیکھیں اگین میم شدہ ہے، میم میم زیر میم، میم زبر ما، میم ما، حمزہ لام زبر ال، میم ما ال، لام کھڑا زبر لا، میم ما اللہ، ہا میم پیش ہم، میم ما اللہم، میم زبر ما، میم ما اللہم، لام موٹا ہے اس میں جلالہ ہے. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں جی، تا میم زبر تم، میم تا زبر مت، تم مت، با لام زیر بل، تم مت بل، خو یا زبر خوی، تم مت بل خوی، را زیر ری، تم مت بل خویری. اسٹاپ، وقف، تمت بالخیر. تو میرے پیارو یہ تھا ہمارا قاعدہ، تو آج ہم نے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ختم کر دیا ہے. آج تاریخ ہے 23 تاریخ ہے، چھٹا مہینہ ہے 2025 ہے، تو میں اپلوڈ کر رہا ہوں یہ ویڈیو. تو میرے بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں اس سے آپ کو فائدہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے قرآن پاک کی سکلز آپ کی امپروو ہوئی ہیں، تو میرے پیارو اس ویڈیوز کو اپنے رشتہ داروں کو سینڈ کریں، اپنے دوستوں کو سینڈ کریں. ٹھیک ہے، اللہ کی رضا کے لیے للہ کریں. ٹھیک ہے، اور تاکہ قرآن پاک ان کا بھی ٹھیک ہو جائے. تو میرے لیے بھی دعا کریں. اللہ جل شانہ، یہ میری محنت ہے، ویوز کے لیے چکروں کے لیے میں نے نہیں کیا. ٹھیک ہے، میں نے صرف اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے، اپنے رشتہ داروں اپنے بھائیوں کے لیے کیا ہے. تو استفادہ جو حاصل کرے تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے دین کے لیے کچھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے، تو جو کمی بیشی رہے گی اللہ جل شانہ معاف فرمائے. تو اس عاجز کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ جل شانہ ہمارا سیکھنا اور ہمارا پڑھنا قبول فرمائے، اور یہ آخرت کا میں ہمیں اس میں انعام و اکرام اس کا ذریعہ بنائے. ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. نیکسٹ ایک ویڈیو میں بناؤں گا، وہ ہوگی آل اوور پیج نمبر 1 سے لے کے 31 تک، ٹوٹل شارٹ میں 15-20 منٹ کی ویڈیو ہوگی انشاءاللہ. تو میں آل اوور ایک سمری پورے قاعدے کی انشاءاللہ کروں گا. ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.